बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक बार फिर नदीम कारदार अपने शो में मिस्टर कारदार शो में हाजिर हैं आज के नए टॉपिक के साथ। आज का नया टॉपिक रिलेटेड है अगेन कराची के एनवायरनमेंट से, ग्रीनरी से। नाज़रीन, हुआ यूं कि कुछ अरसे पहले एक हुकूमत आई, उसने एक डिसीजन लिया कि कराची को ग्रीन किया जाए, उसमें प्लांटेशन की जाए। तो हुकूमत का ये डिसीजन, उसने 22 लाख दरख्तों की कह लें कि प्लांटेशन कराची के स्ट्रीट्स पे और कराची के इर्द गिर्द उन्होंने दरख्त लगाए, जो कि एक बहुत अहसन इकदाम है। मैं समझता हूँ कि हमें अप्रिशिएट करना चाहिए, हमें इसको हौसला अफजाई करनी चाहिए कि उन्होंने इसके बरक्स के उसके टेक्निकलिटीज में कितना गए, कितना उन्होंने रिसर्च की एनवायरनमेंट के हवाले से। लेकिन एक हुकूमत का ये पहली दफा एनवायरनमेंट के लिए एक सीरियस कदम बहुत ही अप्रिशिएटेबल है। आज हम बात करेंगे, हम डिस्कस करेंगे कि इसकी टेक्निकलिटीज क्या देखनी चाहिए थी, इसके लिए रिसर्च करना चाहिए था, क्या हुकूमत के पास जो एक्सपर्ट हैं उन्होंने उनको प्रॉपर एडवाइस किया या नहीं किया। ये प्योरली एक एजुकेशनल डिस्कशन है। मैं बजाते खुद दरख्त काटने के सख्त खिलाफ हूं, तो ये कोई दरख्त के खिलाफ नहीं है, ट्रीज के खिलाफ नहीं है, बल्कि हम ये डिस्कस करेंगे कि नेक्स्ट टाइम अगर कोई ऐसा कदम उठाया जाए तो हमें किन किन बातों का ख्याल रखना चाहिए। आज हमारे पास एक्सपर्ट है कराची यूनिवर्सिटी के डॉक्टर जफर इकबाल शम्स साहब, एनवायरमेंटल इंस्टीट्यूट में पढ़ाते हैं, एनवायरमेंटल एक्सपर्ट हैं। उनको मैं स्क्रीन पे दावत दूंगा। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। हमारे साथ दूसरे मेहमान एक्टिविस्ट हैं, वो भी साइंटिस्ट हैं, बॉटनी में मास्टर किया है उन्होंने कराची यूनिवर्सिटी में, प्लांट के बारे में काफी सेंसिटिव हैं। उनको भी हम स्क्रीन पे दावत देते हैं, सरदार जहूर साहब। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम। ठीक ठाक, मैंने आप सब कैसे? में पहले ही एक समा बांध दिया कि हम दरख्तों के खिलाफ नहीं है। हम इन दरख्त जो 22 लाख दरख्त लग चुके हैं, चाहे वो अभी कौन से लगे हैं उस पर बात नहीं कर रहे, हम उनके बिल अगेंस्ट नहीं है। हम ये बात करेंगे कि टेक्निकलिटीज क्या हैं, क्या चीजें मद्देनजर रखनी चाहिए थी, या अब हमें आगे क्या सोचना है। सबसे पहले मैं ये सवाल डॉक्टर साहब आपसे करूंगा, क्योंकि आप एक ऑर्गेनाइजेशन कह लें, एकेडमिया से मुंसलिक हैं, रिसर्च साइंटिस्ट भी हैं। क्या ये जो दरख्त लगे हैं कराची में जिसका नाम है कोनोकार्पस, जी जी, एक बहुत बड़ा एक इशू बन गया है, क्या ये लोकल स्पीशी है? क्योंकि कोनोकार्पस एक्चुअली मैंग्रोव फैमिलीज हैं, जो कि हम डेल्टा पे या हम सी साइड पे हमें चाहिए मैंग्रोव फैमिली। तो क्या ये वही फैमिली है? क्या ये हमारे पाकिस्तान इंडिया रीजन में होते हैं या ये बाहर से लाए गए हैं? देखिए, ये एग्जॉटिक स्पीशी है, नॉन नेटिव है, यहाँ की नेटिव नहीं है। और ये सेंट्रल अमेरिका और नॉर्थ अमेरिकन साइड से है। ये फ्लोरिडा में होता है, ये मैक्सिको में होता है, और ये बहामास में होता है, वहाँ का नेटिव है। और वहाँ इसके जंगल हैं, फॉरेस्ट है, तो वो नेचुरली वहाँ से लेकर हम यहाँ आए। तो ये तो तय बात है कि ये नेटिव स्पीशी नहीं है। ये ठीक है जरूर, ये केस हम बना रहे हैं। अच्छा, मैं ये पहले बता दूं कि आप दोनों का नहीं पता मुझे, लेकिन यहाँ पे हमारी जो वो लोग जो कोनोकार्पस के फेवर में नहीं है, वो इसके थोड़ा सा अपोजिट बात करते हैं, इनके खिलाफ बात करते हैं, वो यहाँ नहीं है। तो मैं उनकी नुमाइंदगी करते हुए उनके जो सवालात हैं वो आपसे करूंगा। वो शायद तल्ख भी हो, थोड़े से परेशान कुन भी हो, लेकिन ये एक तरह का बैलेंस करने के लिए और लोगों को जवाब मिलने के लिए ये बहुत जरूरी है। जरूर डॉक्टर साहब ने कह रहे हैं कि ये नेटिव प्लांट नहीं है, ये हमारे, तो इससे तो सीधा सीधा ये केस बनता है ना कि जब ये एग्जॉटिक है, बाहर से आया है, तो ये हमारे एनवायरनमेंट से फ्रेंडली नहीं है। ठीक है ना? मतलब प्लांट खुद
डेंजर नहीं है, प्लांट के लिए ये एनवायरनमेंट स्ट्रेंज है, हमारे लिए, हमारे एनवायरनमेंट के लिए ये प्लांट स्ट्रेंजर है। तो ये कैसे कोप कर रहा है? मैं जवाब दूं। चलिए डॉक्टर साहब, आप पहले आप ही कर लें, आप थोड़ा सा। मैं थोड़ा सा बता दूं कि अगर शहरों को देखें, कराची शहर को देखें, तो 90% स्पीशीज जो है वो नेटिव नहीं है। यहाँ जो लगे हुए हैं शहर के अंदर, कराची हो या लाहौर हो, इवन इस्लामाबाद हो, ये ज़्यादातर जो ट्रीज हैं यहाँ लगे हुए, दरख्त लगे हुए हैं, वो एग्जॉटिक हैं, नेटिव नहीं है। हमारी खुद की स्टडी है, मेरे 2 रिसर्च पेपर छपे हुए हैं इसके अंदर, अर्बन फॉरेस्ट्री एंड अर्बन ग्रीनिंग, एल्सेवियर का जर्नल है, इस वक्त 4 इम्पैक्ट फैक्टर्स जर्नल का है, और उसके अंदर पेपर छपा है, हमारे 2 पेपर छपे हुए हैं, मेरे और मेरे स्टूडेंट्स के। उसके अंदर ये है कि हमने जो स्टडी की है कि यहाँ पर कितने कितने स्पीशीज़ हैं, तो अराउंड 91% स्पीशीज़ जो हैं यहाँ पर जो लगे हुए हैं कराची शहर के अंदर, वो एग्जॉटिक हैं, नेटिव नहीं है। तो इसमें कोई मुज़ायका नहीं है, आप समझते हैं? 62% हमारी जो अभी की कैलकुलेशन है, 62% जो है। और देखें ये हमारे शहर के साथ नहीं है, दुनिया भर में जो बड़े शहर हैं, न्यूयॉर्क को ले लें आप, लॉस एंजल्स को ले लें, लंदन को ले लें, ये ज़्यादातर एग्जॉटिक, ये क्योंकि शहर को बिल्कुल ख़त्म करके नए एक आर्टिफिशियल इकोसिस्टम होता है अर्बन एरियाज, तो वो ज़्यादातर लोगों की नेचर भी होती है कि एग्जॉटिक चीज़ों को पसंद करते हैं। सो ये यहाँ कराची शहर में नहीं हुआ, दुनिया भर में जो बड़े शहर हैं वहाँ ये अमल हो रहा है। इसमें से बहुत से प्लांट्स इन्वेसिव होते हैं, वो खतरनाक होते हैं। एग्जॉटिक तो कहते हैं कि इसको आप एग्जॉटिक लगाते हैं, डजंट मैटर कि एग्जॉटिक नुकसान, हाँ एग्जॉटिक अगर नुकसान पहुंचा रहे हैं तो फिर ये इशू है, लेकिन एग्जॉटिक खुद इटसेल्फ इज नॉट एन इशू। ये बात तो ठीक है कि जरूरी नहीं कि जो बाहर से नई चीज आ रही है वो आप उसको मना कर दें, आपके लिए फायदेमंद ना हो। जरूर आप किस बात में कुछ ऐड करेंगे कि भाई ये तो फाइनल हो गया, एग्जॉटिक है, स्ट्रेंजर है। मैं तो डॉक्टर साहब की बातें इत्तेफाक करते हुए इस चीज को आगे लेके चलूंगा और इसको मजीद आसान लफ्जों में बयान करूंगा कि चीकू हम बड़े शौक से खाते हैं, ये हमारा नेटिव नहीं है जी। शहतूत हो गया, ये हमारा नेटिव नहीं है। और रही बात एग्जॉटिक और इन्वेसिव स्पीशीज की, तो एग्जॉटिव जो है वो कोई नुकसानदेह नहीं होते। अगर एक चीज बाहर से आ गई तो इसका ये मतलब थोड़ी है उसके आगे जो है चीजें देखनी पड़ती है, क्या ये हमारे एनवायरनमेंट पे बुरा असर डाल रही है, नहीं डाल रही, फिर वो जाके इन्वेसिव बनती है, वरना वो एग्जॉटिक रहती है। तो इन्होंने बिल्कुल सही बोला, हमारे यहाँ बहुत सारे लोग गुलमोहर लगा रहे हैं और बड़े शौक से लगा रहे हैं, गुलमोहर भी हमारा नेटिव नहीं है। सही। तो और ये आप यकीन कीजिए कि लोगों ने तो 100 एकड़ पे चीकू लगाया है, कस्टर्ड एप्पल लगाया है और ऐसे दूसरे जो है वो लगाए हैं, अमरूद की ऐसी वेराइटीज लगाई हैं जो एग्जॉटिक है, लेकिन वो नुकसानदेह नहीं है, वो फ्रूटिंग कर रही है, हमें फायदा दे रही है। किसी ने 200 एकड़ पे, किसी ने 500 एकड़ पे, तो खैर बात तो कोनो कार्पस की हो रही है। तो ऐसी कोई बात नहीं है, अफवाहें हैं जो बहुत ज्यादा अभी भी है, लेकिन कई हद तक हम सब ने जो है वो उसका जवाब दिया है, जिसमें डॉक्टर साहब है, जिया मुजाहिद भाई है, मैं हूँ और भी कई साथी हैं। लेकिन जो मेन मसला आ रहा है ना, वो मसला है मीडिया का। मीडिया में जो है वो कोई भी खबर या अखबार का टुकड़ा उठा के ना उसको इतनी हाइप दे दी जाती है ना कि फिर लोगों के जहनों में वो चीज बैठ जाती है। अच्छा नहीं, मैं यहाँ पे आपको रोकता हूँ। यहाँ बात हो गई, आपने भी कहा कि कोई मुजायका नहीं है। एग्जॉटिक प्लांट्स जैसे आपने गिनवाए, ये सारे फ्रूट्स वगैरह, ये टेस्ट एंड ट्रायल प्लांट थे और अब ये बस गए हैं, रच बस गए हमारे माहौल में। अब ये एक नया मेहमान आया है, चले हम इसको, जाहिर बात है जब आ गया है हमारे माहौल में, 22 लाख लग गए हैं और दरख्त है, छांव तो दे रहे हैं ना, कुछ नहीं, तो अब इसके ये अभी टेस्टेड नहीं है, ठीक है। अभी मतलब कितने साल हो गए इसको, 5-6 साल या 8 साल 10 साल, तो अब मतलब ये ज्यादा हो गए जी, ज्यादा हो गए, 20 साल हो गए। तो अब इसकी जो रिपरकशंस या बेनिफिट्स मिलने शुरू हो गए ना लोगों को, मतलब जिसमें एक साया तो मिल ही रहा है, लोग उसको अब तो जी साये से बढ़कर मिल रहा है, साये से बहुत बढ़कर मिल रहा है, ऑक्सीजन मिल रही है। मुझे बता गिनवाए डॉक्टर साहब, बेनिफिट्स और डिसएडवांटेज दोनों साइड से। जो दरख्त होते हैं ना, उनके तो बेनिफिट्स, जितने बेनिफिट्स होते हैं दरख्तों के, वो सारे बेनिफिट्स हैं कि जी ऑक्सीजन निकाल रहा होता है। शहर में ऑक्सीजन की शॉर्टेज होती है, कंबशन हो रही होती है, गाड़ियाँ वाड़ियाँ चलती हैं, बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन कंजम्पशन होती है,
کہ جس میں آکسیجن کی شارٹیج ہو جاتی, نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ سایہ دیتا ہے. نمبر 3 یہ کہ ایک بہت بڑا فینومینا جو ہم یہاں دیکھتے ہیں شہر کے اندر, اور جس کی وجہ سے 2015 میں ڈیتھ ہوئی تھی, وہ اربن ہیٹ آئی لینڈ افیکٹ ہے, جس کو ہیٹ ویو کہتے ہیں. انفیکٹ وہ ہیٹ ویو نہیں ہے, ہیٹ ویو بھی ہے, لیکن وہ پلس ہو جاتا ہے اربن ہیٹ آئی لینڈ افیکٹ کی وجہ سے, کہ جی شہر بنتے ہیں, عمارتیں بنتی ہیں, کانکریٹ اسٹرکچرس ہیں, اور وہ ڈائریکٹ سن ریز لے رہی ہوتی ہیں اور ایمٹ کر رہی ہوتی ہیں, نکال رہی ہوتی ہیں. تو شام میں آپ دیکھ لیجیے جو فلیٹس ہوتے ہیں, اپارٹمنٹس, بڑی بڑی بلڈنگس ہوتی ہیں, عمارتیں ہوتی ہیں, ان کے گرد جو ہے اگر سبزہ نہ ہو تو وہ قدرے جو مضافات ہے ان سے تقریباً 7-8-6 ڈگری ٹیمپریچر زیادہ ہوتا ہے. تو آپ دیکھیے 2015 میں 1,500 لوگوں کی ڈیتھ ہوئی اس کی وجہ سے, صرف ہیٹ ویو اور اربن ہیٹ آئی لینڈ افیکٹ کی وجہ سے. تو یہ درختوں کا تو بہت بڑا فائدہ ہوتا ہے کہ یہ گرمی کو کم کر رہے ہوتے ہیں, یہ آکسیجن پرووائڈ کر رہے ہوتے ہیں, یہ شیڈ پرووائڈ کر رہے ہوتے ہیں, اور یہ ایکالوجی کو بہتر کر رہے ہوتے ہیں. مثلا اگر درخت نہ ہو تو پرندے کدھر آئیں گے؟ وہ ان کو چاہیے, جگہ چاہیے, تو وہ آپ کو چیزیں نہیں ملتی. اور شہر جو ہے ہمارا یہاں پر شہر کراچی, جی میں ضرور کو شامل کروں. ضرور ہمیں درخت سے کوئی پرابلم نہیں ہے, جیسے ڈاکٹر صاحب نے فائدے گنوائے. ایگزوٹک آپ نے کہا بہت سارے پہلے بھی آئے تھے, وہ رچ بس گئے. اب یہ نیا آیا ہے جس کے بارے میں جس کی کمپلین آ رہی ہیں. پہلی کمپلین کہ یہ جو ہے اس کے روٹس بہت زیادہ پھیل جاتے ہیں. مجھے تو مطلب بڑی شاکنگ چیز تھی, اس کے روٹ جو ہے یہ ورٹیکل ہے اور روٹ جو ہے ہاریزونٹل پھیلتے ہیں. مطلب وہ اگر اسٹریٹ گرین بیلٹ پہ لگا ہوا ہے تو اس کے روٹ جو ہے روڈس کے جو کارپیٹ ہے اس کے نیچے گھس جائیں گے, پائپس میں گھس جائیں گے, میٹلز میں, ایون اس کے رستے میں آنے والے جو درخت ہیں, پودے ہیں. یہ سنا ہے, مطلب میں اس کی گواہی نہیں دے رہا, میں نے دیکھا نہیں, میں نے پڑھا ہے, ریسرچ میں نے جو تھوڑی بہت کی ہے. تو اس کو تو مطلب ٹرانسفر بھی نہیں کر سکتے, کیونکہ ٹرانسفر کریں گے تو یہ تو پورا انفراسٹرکچر لے کے اڑ جائے گا نا. چلے تھوڑا سا اس کو جو ہے وہ تاریخ کے پس منظر میں دیکھتے ہیں, شروع سے لے کے آخر تک چلتے ہیں. اگر آپ کراچی شہر کو دیکھیں تو پہلے یہاں پہ سیرس کے بے تحاشا درخت تھے. افواہیں تو اس وقت بھی پھیلی تھی کہ زمین کا پانی ختم ہو رہا ہے, اس کی جڑیں یہاں وہاں جا رہی ہے. سیرس کے ساتھ کیا ہوا؟ پھر اس کے بعد آپ کو پتا ہوگا کہ سفیدے سے ہمارا شہر بھرا ہوا تھا, ہر طرف سفیدہ ہی سفیدہ تھا. پھر افواہیں پھیلی کہ بھائی جڑیں اس کی ایسی, یہ ماحول دشمن ہے, یہ ہمارا نیٹو نہیں ہے. سفیدے کا برا حال ہوا. اب جو ہے وہ کونو کارپس کی باری آئی ہے, اور اس کے بعد اللہ جانے پھر کس درخت کی باری آ گئی. تو ہم تو ہر پلیٹ فارم پہ آواز اٹھا رہے ہیں اور لوگوں کو اویئر کر رہے ہیں کہ بھائی آپ لوگ جاگیں اور ہوش کے ناخن لیں, ورنہ آنے والی نسلوں کو جو ہے وہ بہت زیادہ برے اثرات کا سامنا کرنا پڑے گا. اور آپ کو رہی کہنے بات کا جڑوں مطلب کی, یہ ہے ظہور کہ یہ جو سفیدے کے درخت جو پہلے کراچی شہر پہ لگے ہوئے تھے, یہ بھی ایک کانسپریسی کے تحت جو ہے افواہ کے تحت کاٹے گئے اور ختم کیے گئے. ڈاکٹر صاحب آپ, ہاں میں جواب دیتا ہوں. دیکھیے میں ابھی دیکھ رہا تھا ایک ریسرچ پیپر ابھی پبلش ہوا ہے جسٹ میرے خیال میں 6 مہینے پہلے, اور یہ پبلش ہوا ہے عراق سے. اور ایشو یہی تھا کہ جی اس کے جو جڑیں ہیں وہ ہاریزونٹل پھیلتی ہیں, تو کتنی پھیلتی ہیں وہ میں دیکھ رہا تھا, 3-4 میٹر سے زیادہ نہیں. اس پیپر کو جا کر دیکھیے کہ وہ میکسیمم اس کی جو ہاریزونٹل اسپریڈ ہے وہ 3 to 4 میٹر ہے, جبکہ ایکلیپٹس کا اسپریڈ جو ہے وہ 30 میٹر ہے. ہاریزونٹل ورٹیکل دونوں ڈائریکشن میں موو کرتے ہیں. تو یہ جو بات ہے نا کہ یہ اس کی جڑیں خراب کرتی ہیں. آپ کو میں بتاؤں کچھ ایگزامپلس اور دے دیتا ہوں. مثال کے طور پر آپ کا برگد کا درخت ہے, پینین ٹری کہتے ہیں, اور جس کو فائکس بینگالنسس ہم باٹنی کی زبان میں کہتے ہیں. اس کی جڑیں دیکھیں بہت پھیلتی ہیں. اس کی جڑیں, اس کی تو ایڈوینٹیشس روٹس بھی پھیلتی ہیں, اور ٹیپ روٹ جو زمین کے اندر ہوتی ہیں وہ بھی بہت پھیلتی ہیں. اور وہ ایپیفائٹس ہیں, وہ تو کہیں بلڈنگ میں جگہ مل جائے تو عمارتوں کو دراڑوں میں داخل ہو کر, کریکس ہیں اس کے دراڑوں میں داخل ہو کر کے وہ, اسی طرح پیپل کو دیکھ لیں, ہمارے پرانے شہر میں پیپل کو دیکھیے کہ وہ بلڈنگز کے کریکس کے اندر اس کی جرمینیشن ہوئی ہوئی وہاں اگ رہے ہیں. تو بہت سارے درخت ملیں گے. ایون سفیدہ جو ہے اس کا جو اسپریڈ ہے وہ بہت زیادہ ہے, جس کو یہ پروسیپس جولی فلورا یا جس کو یہاں کہتے ہیں دیوی کہتے ہیں کراچی میں,
उसका जो उसकी जो जड़ें 30 मीटर तक फैलती हैं, हॉरिजॉन्टल भी और वर्टिकल भी। अच्छा, जिस पेपर की मैं बात कर रहा हूँ, मैं सुबह ही पढ़ रहा था इस प्रोग्राम के लिए, मैंने कहा जरा पेपर को डिटेल से पढ़ लूँ, तो पूरा पेपर मैंने पढ़ा। तो उसमें ये कहते हैं कि जनाब आप जो सरफेस आप अगर कटिंग करेंगे ना, करते रहेंगे, तो इवेपोरेशन ज्यादा नहीं होगी, और इवेपोरेशन नहीं होगी तो जड़ें ज्यादा बढ़ती नहीं है। ये फास्ट ग्रोइंग ट्रीज है। एक हमारे साथ मसला ये है, मेयर साहब के साथ भी, और जो भी इंतजामिया आती है शहर को चलाने वाली, वो ये देखती है कि जनाब जो फास्ट ग्रोइंग ट्रीज हैं, यहाँ नहीं, मिडिल ईस्ट में भी यही है कि जो फास्ट ग्रोइंग ट्रीज है उसको लगा रहे होते हैं, कि जो तेज बढ़ती हैं। जब जो तेज बढ़ती हैं तो तेज उनकी हर चीज की रिक्वायरमेंट होती है, वाटर रिक्वायरमेंट भी होती है। फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस हम पढ़ा रहे होते हैं जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर वो जमीन से लेता है। वो अगर तेज बढ़ रहा है तो वो उसकी जड़ें भी इसी तेजी से फैलेंगी पानी के तलाश में। और अगर उसको इरिगेट, पेपर में, उस पेपर की बात कर रहा हूँ, कि अगर उसको इरिगेट प्रॉपरली करते रहे, जो जड़ें नहीं फैलती हैं इतनी ज्यादा, 2 या 3 मीटर से ज्यादा इसकी जड़ें नहीं फैलती। और ये एक बात अपनी जगह पे दुरुस्त है, और जिसको मैं बार बार कह रहा होता हूँ, कई मैं रिसर्च पेपर में पॉइंट आउट किया है कि, और दुनिया भर में भी यही होता है, मोनोकल्चर प्लांटिंग। और ये मोनोकल्चर प्लांटिंग पिछले 3-4 डेकेड से ये हो रहा है। पहले लिग्नम को लेकर आए थे, फिर सेरस को लेकर आए, फिर यूकलिप्टस को लेकर आए, फिर कोनोकार्पस देन अगेन आया, और बहुत बड़ी तादाद में, इसको लाखों में, अभी 22 लाख आप ही बता रहे हैं कि 22 लाख, और ये मुख्तलिफ जगहों में मैंने पढ़ा भी है कि 22 लाख कोनोकार्पस लगे हुए हैं। मोनोकल्चर प्लांटिंग के सिंगल ट्री को आप पूरे शहर में भर देते हैं, और उसकी जड़ें अगर फैल रही हैं, अगर एक दरख्त है उसके साथ दूसरे स्पीशी को लगा दें और फिर तीसरे स्पीशी को लगा दें, तो वो जड़ें स्प्रेड नहीं होती, रुक जाती हैं, दूसरों की जड़ें फैल रही होती हैं। तो जो अंडरग्राउंड सिचुएशन है उसके अंदर भी जड़ों को कंट्रोल करने के लिए दूसरी स्पीशीज लगाएं, नीम लगाएं, जैसे अभी बताया कि जनाब दूसरे ट्री को, छोटे और बड़े दरख्तों को लगाएं, मुख्तलिफ प्रोपोर्शन से लगाएं। ये ज्यादा अहम बात है। और जी, मैं ये कहना चाह रहा हूँ। जी जहूर, आपको आवाज आ रही है? आपकी प्रॉब्लम होगी? जी बिल्कुल, मैं इसी बात को कंटिन्यू करते हुए चलूंगा कि अगर आप कोकोनट ट्री को फैलती है, और अगर आप किसी भी पानी के सोर्स के करीब, अगर आप इवन आम का भी दरख्त लगाएं, आप कोकोनट लगाएं या कोई भी लगाएं, तो उसकी जड़ें अगर उस पानी के सोर्स में घुस जाती है तो इसमें उसका कसूर नहीं है। लगाते हुए अब एहतियात तो करनी चाहिए ना बंदे को कि आप लगा कहाँ रहे हो। सही, मतलब दरख्त का कोई कसूर नहीं, ये नेचर है कि वो उसके रूट्स फैलेंगे और पानी की तलाश में जाएंगे। असल मसला है कि प्लानिंग का, मतलब दरख्त लगाते हुए इस बात का ख्याल रखा जाए। ठीक है, अभी जो लोग जो लेकर आ रहे हैं कि कतर में इन्होंने बैन कर दिया क्योंकि ये पाइप्स में घुस गए थे, ये स्टील में और वॉल में, जो आपने कहा ये सारा कुछ। हमारे यहाँ जब गवर्नमेंट कोई काम करती है, डॉक्टर साहब आप काम करें या मैं अकेला काम करूं तो गलती की गुंजाइश ज्यादा है। एक आदमी है, उसका दिमाग है कहीं भी। जब गवर्नमेंट काम करती है जरूर तो उनके पास एक टीम होती है, मशीनरी होती है, टेक्निकल लोग होते हैं। आप कह रहे हैं 15 साल पहले ये लगा था, तो ये कहाँ थे हमारे एक्सपर्ट्स सारे? अब क्यों ऐसा कुछ? जी जहूर। जी, मैंने तो आपको जो है वो तारीख का हवाला दे के बताया कि भाई ये बड़ी पुरानी कहानी है। सीरस लगा, सफेदा लगा, कोनोकार्पस जो है, डॉक्टर साहब ने लिग्नम की भी बात की, अभी जो है नीम बेतहाशा लगाया जा रहा है। वो लोगों को पता ही नहीं है कि यार हमारे अपने नेटिव दरख्त कौन से हैं। वो नेटिव की बात तो करते हैं लेकिन उन्हें मैं वही बात कर रहा हूँ कि उनको सिर्फ इतना पता है कि नीम हो गया या गुलमोहर हो गया या मोरिंगा हो गया, बस इससे आगे उन्हें नहीं पता कि यार कौन से लगाने, क्या करने, किस तरीके से लगाने। हम तो बाकायदा जा के उन्हें बताते हैं, सिखाते हैं, यहाँ तक एक्सटेंडेड हाइट भी बताते हैं कि इस हाइट का पौधा आपने लगाना है, इतना पानी देना है, इस तरह की केयर करनी है। अगर आपने घर में लगाना है तो आप फला दरख्त लगा लें। क्यों? क्योंकि बाद में जाहिर सी बात है ये बड़ा होगा, रूट्स उसकी फैलेंगी, उसका साया होगा, फिर आप बोलेंगे कि भाई सनलाइट नहीं आ रही, ये प्रॉब्लम हो रही है, आप उसको काट देंगे। तो पार्क्स के लिए अलग दरख्त हैं, घर के अंदर लगाने के लिए, घर के अंदर बाहर के लिए ग्रीन बेल्ट्स पे अपने अपने जो है वो किस्म के दरख्त होते हैं, जो लोगों में जो है हम अवेयरनेस क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं और उन्हें गाइड भी कर रहे हैं कि आप जो है वो स्पेसिफिक दरख्त फला जगह पे लगाएं। और सच्ची बात कहूँ तो मैंने अपनी पूरी जिंदगी में एक भी कोनोकार्पस का पौधा नहीं लगाया।
لیکن میں کسی بھی درخت کی کٹائی کے خلاف ہوں، بھلے وہ کونوکارپس ہو، بھلے وہ نیم ہو، وہ یوکلپٹس ہو، وہ کوئی بھی درخت ہو، میرے لیے ہر درخت جو ہے وہ دل عزیز اور پیارا ہے، میں ہر درخت سے پیار کرتا ہوں۔ اچھا، آپ کا سوال میں تھوڑا سا ایڈ کروں گا اس کے اندر، جو آپ نے سوال کیا جی تھا کہ ایکسپرٹس کہاں تھے، تو مسئلہ یہاں یہ ہو رہا ہے کہ ایکسپرٹس کو شامل نہیں کرتے ڈیسیشن میکنگ میں، کہ یہ ایک بہت بڑی پرابلم ہے۔ ایکسپرٹ سے زیادہ باٹنی ڈپارٹمنٹ میں ایک لیٹر لکھ دیا ہوگا کہ جی کون سے درخت لگائیں، لیکن ایکسپرٹس اوپینین جو ہے یہ دیکھیں، یہ ایکالوجسٹ ہیں بنیادی طور پر، جن کا کام ہے، باٹنسٹ ہیں، ایکالوجسٹ ہیں، پلانٹس کدھر سے آ رہے ہیں، ایون باٹنی کی بہت ساری برانچز ہو جاتی ہیں، تو یہ کوئی ٹیم ہو جو ڈیسائیڈ کرے، سنگل آدمی نہیں کر سکتا اس کو، کیونکہ بہت کمپلیکس میٹر ہے۔ اور اس وجہ سے یہاں پر جو مجھے لیکنگ نظر آتا ہے وہ یہ کہ ایکسپرٹس اوپینین نہیں لیتے اور ایکسپرٹس کو آن بورڈ نہیں لیتے ان چیزوں میں۔ مجھے نہیں لگتا، میں 15 20 25 23 سال سے دیکھ رہا ہوں کہ یہ آن بورڈ ایکسپرٹس کو نہیں لیتے۔ مثلا میرے پیپر چھپ رہے ہیں، آپ نے لے لیا، میڈیا مجھے بلا لیتا ہے، لیکن کسی جگہ پر ہماری اوپینین کو نہیں فالو کیا جاتا ہے، ایک پرابلم ہے۔ جی ڈاکٹر صاحب، میں یونیورسٹی کی بات میں اس لیے نہیں کر رہا، مجھے پتا ہے یونیورسٹی سے تو ان کو بالکل بھی کوئی واسطہ ہی نہیں ہے، لیکن گورنمنٹ کے اپنے ہارٹیکلچر ڈپارٹمنٹس ہیں، ایگریکلچر ڈپارٹمنٹس ہیں، سندھ لیول پہ بھی ہے، پاکستان لیول پہ بھی ہے، نرک ہے، اس طرح کے فارسٹ ڈپارٹمنٹ بھی ہے، ان میں تو ایکسپرٹ بیٹھے ہوئے ہیں نا، یہ سارے مطلب سے زیادہ دیکھیں بیوروکریٹس ریکروٹمنٹ جب ہوتی ہے تو یہ کوالیفائڈ لوگ لیتے ہیں نا، ایکسپرٹ سے زیادہ بیوروکریٹس بیٹھے ہیں، ایکسپرٹ سے زیادہ وہاں پہ وہ بیوروکریٹس وہی بن جاتے ہیں نا، بیوروکریٹس تو وہی بن جاتے ہیں۔ ان اداروں میں جا چکا ہوں، ان کا حال بھی دیکھ چکا ہوں اور مایوس ہو کے واپس بھی آ چکا ہوں۔ ہر جگہ مطلب ہر طرح کے لوگ ہوتے ہیں، میں سمجھتا ہوں، لیکن میرا خیال ہے کہ جب اوپر سے کوئی مشورہ مانگا جاتا ہے تو وہ مشورہ مانگا نہیں جاتا، وہ کہا جاتا ہے کہ اس کو اپروو کر دو، کچھ شاید اس طرح سے ہوتا ہے۔ ہاں، اس طرح سے ہوتا ہے، بالکل صحیح ہے۔ ڈاکٹر تو صاحب یہ ایک ایشو ہے کہ بٹوین ایکسپرٹس کے درمیان اور جو پلانرز ہیں ان کے درمیان کوئی اس طرح کی ریلیشن شپ نہیں ہے، کہ اس طرح کی کوئی چیز نہیں ہوتی جس کو آن بورڈ لیتے ہیں۔ لیکن ہمارے یہاں کیونکہ میں بھی ایک ادنا طالب علم ہوں، یونیورسٹی سے تعلق ہے، نہ ہمارے یہاں اکیڈمیا کوشش کرتی ہے کنیکشن یا ریلیشن شپ بنانے کی، نہ ادارے کوشش کرتے ہیں، مطلب ابھی یہ کلچر آیا نہیں ہے۔ میں ڈاکٹر صاحب آپ سے ہی سوال کروں گا کہ کیا 15 سال ہو گئے اس پلانٹ کو ہمارے اس ماحول میں آئے ہوئے، کہیں کوئی ریسرچ ہو رہی ہے، کوئی اس کی ایکالوجی پتہ کر رہے ہیں کہ اس پلانٹ پہ کون سے برڈز آتے ہیں، کون سے اینیمل اس کی طرف اٹریکٹ ہوتے ہیں، کون سے پیسٹ آتے ہیں، مطلب کہیں کوئی ریسرچ ہوئی ہے؟ اس کا میں تھوڑا بتا دوں، جب یہ آیا تھا تو میرے خیال میں 5-7 سال کے بعد ہی اس پہ شور شروع ہو گیا تھا کہ اس کے جو پالن ہوتے ہیں وہ الرجی کاز کرتے ہیں، اور اسی وجہ سے مجھے 2004-05 میں پیپرز بھی نظر آتے ہیں، کہ پیپر ابھی بھی ڈاکٹر پروین ہے، کیا نام ہے، باٹنی ڈپارٹمنٹ میں، وہ ان کے پیپرز ہیں اس کے اوپر، اس کے ہاں جی ضرور جانتے ہوں گے، باٹنی ڈپارٹمنٹ، ڈاکٹر پروین جی وہ ہیں، وہ اس وقت ہیں باٹنی ڈپارٹمنٹ میں، پروفیسر ہیں، اور وہ مختلف اسی بیسس پہ آغا خان یونیورسٹی کے ساتھ مل کر کے کام کر رہے ہیں کہ کیا پالن انسان کو نقصان پہنچاتا ہے یا نہیں، اس پہ پیپرز ہیں، اور یہ بھی طے ہو گیا، جیسے انہوں نے ہائپ کریٹ کیا تھا کہ اس کے پالن گرین سے الرجی ہو رہی ہے، اور وہ ہائپ بھی ختم ہو گئی، وہ چیز وہ ہائپ نہیں رہی، یعنی اب بھول گئے ہیں لوگ، جبکہ 5-7 سال پہلے سردار صاحب بھی بتائیں گے، ظہور صاحب، کہ 5-7 سال پہلے بہت شور تھا کہ جناب اس کی وجہ سے جو ہے الرجی ہوتی ہے، استھما ہوتا ہے پالن گرین، اس کے پالن کی وجہ سے۔ مجھے ایجوکیٹ کیجیے گا، پالن انرجی جو ہے وہ کسی خاص قسم کے درخت سے ہوتی ہے یا ہر مطلب پالینیشن تو ہر کوئی؟ پالن تو بہت سارے درخت نکالتے ہیں، ساری تقریباً اینجوسپرم پلانٹس ہیں وہ ساری نکال رہے ہوتے ہیں، سب سے الرجی نہیں ہوتی، ایون کہ اس کی وجہ سے بھی یہ اسٹڈی بھی جو پیپر سامنے آئے ہیں اس سے یہ معلوم ہوا ہے کہ جی کونوکارپس کے پالن سے الرجی نہیں ہوتی، لیکن الرجی رپورٹڈ ہے اسلام آباد کے بہت سارے پلانٹ سے، وہ موسم پہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ جناب موسم ڈرائی ہے، ہیومڈ ہے، ہیومن بیہیویئر پہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس کو الرجی ہوتی ہے نہیں۔ ایک گھر میں اگر 10 افراد ہیں، 2 الرجی افیکٹڈ ہیں،
اور باقی 8 کو نہیں ہوتا. یہ ڈسٹ الرجی جو گھر میں ہوتی ہے, بعض لوگ بہت زیادہ الرجک ہوتے ہیں, بعض لوگ نہیں ہوتے. تو یہ پالن الرجی جو ہے وہ اس پالن تو بہت سارے اینجیوسپرمس پالن گرین نکال رہے ہوتے ہیں, اینجیوسپرم گروپ آف پلانٹس ہیں وہ نکال رہے ہوتے ہیں. ان میں سے کچھ جو ہیں وہ الرجی کاز کرتے ہیں بالکل, جس کے پالنس جب جس سیزن میں نکلتے ہیں تو استھما زیادہ ہوتا ہے, یہ تو ہوتے ہیں. لیکن یہ جو پالن گرین کا ہائپ بنایا تھا کہ اس کے پالن سے, کونوکارپس کی پالن سے الرجی ہوتی ہے, اس پہ بھی پیپرز آ گئے اور فائنلی یہ ڈیسائیڈ ہوا کہ جناب اس کے پالن سے الرجی نہیں ہوتی. تو یہ ایک تو پیپر ہے, رائٹ. ابھی جیسے میں نے کہا کہ ایک پیپر عراق میں جو پیپر چھپا ہے, وہی وجہ یہی ہے کہ جناب اس کی جڑیں کتنا اسپریڈ ہوتی ہیں اور کتنا نقصان پہنچاتی ہیں. اس پیپر کا بھی کنکلوژن یہی ہے کہ اس درخت کو یا کونوکارپس کو آپ طریقے سے لگائیں تو کوئی شہر میں کوئی پرابلم نہیں کرے گا. اس کا کنکلوژن پڑھ لیں, وہ ایک پیراگراف ہے, میں آج صبح ہی میں نے پڑھا. اس کے اندر کہتے ہیں کہ آپ اس کو پراپر طریقے سے لگائیں. پراپر مینس پانی دیتے رہیں اور پراپر طریقے سے اس کی جڑیں اسپریڈ نہیں ہوتی. پانی نہیں دیں تو پھر وہ پھیلتی ہیں اور پانی کی تلاش میں ساری جڑیں بڑھ رہی ہوتی ہیں. یوکلپٹس کے ساتھ بھی یہی ہوتا ہے, اس کے 30 میٹر تک جڑیں جاتی. 30 میٹر آپ سوچیں, یہاں تو میں دیکھ رہا تھا کہ اس کی میکسیمم گروتھ جو ہے 3 یا 4 میٹر ہے. تو یہ جو ہائپ کریٹ کیا, یہ اچھا ہائپ کریٹ کیوں ہوتا ہے یہ میں بتا دوں کہ اس کی سب سے بڑی وجہ ہے, اگین ہم لوگ ذرا اکیڈیمیا والے اوائڈ کرتے ہیں کیونکہ اس طرح کا ڈیٹا نہیں ملتا, اور یہ ہم نے بہت سوشل میڈیا پہ دیکھا ہے کہ لکڑی اس کی 15-16 روپے کلو بک جاتی. اگر آپ ایک اسٹریٹ کو پورے درخت کو کاٹ دیں تو اچھی خاصی اماؤنٹ جو ہے وہ کئی ہزار روپے وہ اس کو مل جاتے ہیں. اور یہ آپ اگر میڈیا وہ دیکھیں گے تو ایک تو ٹمبر مافیا کا لفظ ذرا سخت ہوتا ہے, میں اوائڈ کرتا ہوں اس کو یوز کرنے سے, لیکن یہ حقیقت ہے کہ یہاں پر یہ ہوتا ہے. جس طرح ہائپ کریٹ کی گئی کہ جناب اس کی وجہ سے موسم ہی تبدیل ہو جائے گا, بارشیں نہیں ہوں گی. دیکھیے ابھی بھی آدھے شہر میں یہ کونوکارپس لگے ہوئے ہیں اور بارشیں کتنی ہوئی کراچی شہر میں. تو یہ جو ہائپ کریٹ کیوں کی جاتی ہے, اس کے بیک گراؤنڈ میں کون کام کر رہا ہوتا ہے, اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے, اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے. کونوکارپس کا جو ایشو ہے, کونوکارپس میں بار بار کہہ رہا ہوتا ہوں, جب بھی آپ مونوکلچر پلانٹنگ کریں گے اور اس طرح کے ایشوز آئیں گے, مونوکلچر پلانٹنگ نہیں کریں. اور اس سلسلے میں میں ریسرچ پیپر میں بھی میں نے اس کو بتایا ہوا ہے کہ جناب 10-20-30 کا فارمولا یوز کرتے ہیں کہ جناب کسی اسٹریٹ میں, کسی کمیونٹی کے اندر جو اربن فارسٹری میں آپ بنا رہے ہوتے ہیں, اس میں 10% سے زیادہ کسی اسپیشیز کے ممبرس کو نہیں ہونا چاہیے, 20% سے زیادہ کسی جینس کو نہیں ہونا چاہیے, 30% سے زیادہ کسی فیملی کے ممبرس کو نہیں ہونا چاہیے. یہ اپلائی ہوتا. اور جس جگہ کئی جگہ پہ تو یہ کرتے ہیں کہ 5% سے زیادہ اگر کونوکارپس 5% لگا ہوا ہے تو اسے اب نہ لگائیں. اور میں اسی سوال کے اوپر سوال کرتے ہیں کہ جناب پھر تو کونوکارپس کو ساروں کو کاٹ دینا چاہیے. کراچی شہر میں بے تحاشا جگہیں ہیں کیونکہ 22 سال لگ چکے ہیں صاحب, اب تو لگ چکے ہیں, ابھی کیا کریں. اس کے باوجود دیکھیے میں نے 18 ٹون کی ایک پیپر ہے, ریسرچ پیپر ہے, میں آپ کو فارورڈ کروں گا اور وہ انیٹ پہ موجود ہے, ایلسیویئر میں چھپا ہوا ہے. 18 مختلف ٹونس کے اندر ہم نے اسپیشی ڈائیورسٹی چیک کی تھی کہ جناب سب سے زیادہ کس میں اسپیشی ڈائیورسٹی ہے اور کس میں اسپیشی رچنس ہے. تو یہ گلشن اقبال میں نظر آیا کہ جناب 30 اسپیشیز جو ہیں وہاں گلشن اقبال میں لگی ہوئی ہیں. لیاری دیکھیں, کورنگی دیکھیں, اورنگی دیکھیں, ادھر جو پیریفرل ایریا ہے, غریب بیچارے لوگ ہیں, وہاں پورے ٹون کے اندر کونوکارپس اور ایک آدھ کوئی اسپیشی نظر آتی ہے کہ جو لگی ہوئی ہے. باقی پورے پارکس خالی پڑے ہوئے ہیں. پورے پارک میں 2 پلانٹس لگے ہوئے ہیں اور پارک جو ہے یہ کچرا خانہ بنا ہوا ہے کہ سالڈ ویسٹ وہاں ڈمپ ہو رہا ہوتا ہے. تو جی ڈاکٹر صاحب آپ کا میں اسی وجہ سے کہہ رہا تھا کہ میں بار بار کہتا ہوں کہ اس کو, یہ جو درخت ہے نا, اس کو کاٹے نہیں. ہر درخت بینیفٹ ہی دیتا ہے, انوائرمنٹ فرینڈلی ہوتا ہے. صرف مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ اس کو کس جگہ پہ آپ نے لگایا ہوا ہے. مثلا ہائی ٹینشن وائر اوپر سے گزر رہا ہے, آپ ایسے کوئی درخت نہ لگائیں جس کے 30 میٹر ہائٹ ہو. کونوکارپس کے بارے میں ایک واضح کلیئر بتا دوں کہ یہ ٹری نہیں ہے, یہ شراب ہے. اور جو ٹری کی ڈیفینیشن, باٹنسٹ بیٹھے ہیں جو ٹری کی ڈیفینیشن بھی میں ایگری کریں گے مجھ سے کہ جو ٹری کی ڈیفینیشن یہ ہوتی کہ 1-1.5 میٹر تک وہ اس کے ٹرنک جا رہا ہوتا ہے اور پھر وہاں سے برانچز نکلتی ہیں. آپ نیم کو کاٹ دیجئے اوپر سے, اس کی میرے گلی میں یہاں پر ہے نیم کو کٹا ہوا ہے, اوپر سے برانچز نکل رہی ہیں, سائڈوں سے برانچ نہیں نکلتی. یہاں کونوکارپس کو اوپر سے کاٹ دیں آپ, ڈیفیوز برانچنگ ہے, ہر سائڈ سے برانچ نکلتی ہیں. اسی وجہ سے اس کا ہیج بھی بنا لیتے ہیں. اور اس وقت ٹری نہیں لگا رہے, ہیج لگا رہے ہیں. بہت سارے کراچی یونیورسٹی میں, میرے اپنے انسٹیٹیوٹ میں پورے انسٹیٹیوٹ کے گرد ہیج بنایا ہوا ہے. پہلے بوگن ویلا سے بناتے تھے, اب کونوکارپس سے بناتے کیونکہ فاسٹ گروئنگ ہے. بوگن ویلا اٹ سیلف از ناٹ اے لوکل ایگزوٹک اسپیشی ہے, لوکل اسپیشی نہیں, لیٹن امریکن
कंट्री से लेकर आए। जब हम स्टडी करते हैं ना कि लोग एग्जॉटिक स्पीशीज कौन कौन सी हैं, तो मैंने कहा कि 90% हमारी स्टडी, हमारी टीम की स्टडी बता रही है कि कराची शहर में 90% से ज़्यादा एग्जॉटिक स्पीशीज लगी हुई हैं, लेकिन उनमें से कुछ स्पीशीज जो हैं वो इन्वेसिव भी हैं। और इन्वेसिव जैसे लिसिना है, लिसिना लिकोसिफेला कहते हैं उसको, लिसिना कहते हैं, शायद लोकली जंतर कहलाता है शायद मेरे ख्याल में। ये इन्वेसिव स्पीशी है, ये अगर एक जगह लग जाए तो इसके सीड्स जिधर जिधर गिरते हैं उधर उधर उग रहा होता है, तो ये लोकल फ्लोरा को डैमेज कर रहा होता है। कोनोकार्पस में इन्वेसिव वाली सूरत हाल कुछ नहीं है, ये फास्ट ग्रोइंग है, पानी खींच रहा होता है। जी डॉक्टर साहब ने बताया ज़हूर के कुछ एरिया जिनका नाम लिया इन्होंने लियारी वगैरह में, वहां पे सिर्फ कोनोकार्पस ही है। एक तो आपके लिए, आप लोग डीप ग्रीन के साथ जो आप लोग काम कर रहे हैं, तो उन इलाकों में जाना चाहिए। वहां तो ये सिचुएशन है ना, मोनोकल्चर प्लांटेशन की वजह से जो रिपरकशंस आएंगे। अच्छा, मैंने एक जगह ये भी पढ़ा कि क्योंकि ये प्लांट जो है असल में ये फॉरेस्ट ट्री है, स्पेशली डेजर्ट में लगाया जाता है क्योंकि इसकी सॉल्ट टॉलरेंस ज्यादा है, सॉल्ट टॉलरेंस ज्यादा है और ड्राउट टॉलरेंस भी ज्यादा है। जैसे आपने कहा कि अगर इसको वक्त पे पानी मिलेगा तो ये कंटेन रहेगा, लेकिन अगर ये पानी नहीं मिलेगा तो ये असल में ये ढूंढता है पानी को, तो रूट्स इसके खुद ज्यादा तेजी से ग्रो करते हैं। ज़हूर ठीक कह रहा हूं मैं? जी बिल्कुल, देखें इसी तरह तो मैंने आपको मिसाल दी कि जो नारियल का दरख्त है, सेम इसी तरह उसके भी रूट्स होते हैं। वैसा कोई भी दरख्त नहीं है जिसका पानी के बगैर सर्वाइवल हो। नहीं, लेकिन ये मानने की बात तो है ना कि ये ना एक स्ट्रक्चर और एक सिस्टम होता है, कुछ डीप जाती है, कुछ हॉरिजॉन्टल जाती है, अलग वगैरह के गिर गई है। सॉलिड स्ट्रक्चर को जो है, यहाँ पे पुराने दरख्त मेरे एरिया में लगे हुए थे, लोगों ने डर के मारे जो है वो उसको जड़ से उखाड़ने की कोशिश करी। काफी डीप डाउन और जो जगह है वो सही सलामत थी, लेकिन डर के मारे उन्होंने कटवा दिए। मैंने जाके उन्हें रोका भी कि भाई आप क्या कर रहे हो, आप देख तो लो कि आपका जो है वो स्ट्रक्चर डैमेज। और 16-16 साल पुराने दरख्त थे, अच्छे खासे घने दरख्त। तो ये है कि एक डर और खौफ फैलाया हुआ है, इस तरह जो है वो एक चीज को प्रेजेंट किया गया है कि जो है वो एक लोगों में खुद भी खौफ और हिरास पाया जाता है, कहते नहीं पता नहीं क्या हो जाएगा। अगर आप देखें तो इसी तरह बारिश के सिस्टम को भी इससे रिलेट किया गया था कि भाई ये है तो इसकी वजह से बारिशें नहीं हो रही। अगर आप देखें तो 1931 में पाकिस्तान में खासूसन कराची में 18 मिलीमीटर बारिश हुई, तो उस वक्त ये कोनोकार्पस या यूकलिप्टस या दूसरे दरख्त कहाँ थे। अगर आप 1974 में देखें तो 7 मिलीमीटर बारिश हुई। ये पाकिस्तान मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट का डेटा है जो उनके रिकॉर्ड पे मौजूद है। तो ये अफवाहें फैली है और ये आगे भी फैलती रहेंगी। अब अगली बारी तो मुझे लगता है शायद डॉक्टर साहब एग्री करें कि लिग्नम की आने वाली है। अभी जो है वो लिग्नम के बारे में अफवाहें फैलेंगी, सेम चीजें आप सुनेंगे और लिग्नम भी जो है धड़ाधड़ काटा जाएगा। और डॉक्टर साहब की एक बात मुझे बड़ी अच्छी लगी कि इतने पार्क्स वीरान पड़े हैं, इतनी जो है वो ग्रीन बेल्ट्स पे जगह और दूसरी इतनी काफी खाली जगह मौजूद है, तो क्यों ना हम जो है उन्हें अपने नेटिव स्पीशीज से भर दें। क्यों ना उन एरियाज को हम ग्रीन कर लें, बजाय ये कि जो है हम कोनोकार्पस की कटिंग या उसके जो है वो चीज़ों को लेके इशू बना ले। बाकी जो पोलन एलर्जी के हवाले से जो रिसर्च पेपर है कराची यूनिवर्सिटी का, वो मेरे पास पीडीएफ फॉर्मेट में मौजूद है। मैं आपको वो भी भेज दूंगा, आप खुद भी उसको पढ़ लीजिएगा। कोई खतरनाक दरख्त नहीं है, ये इन्वेसिव नहीं है, एग्जॉटिक है, गैर मुल्की दरख्त है जो मेहमान बन के हमारे शहर में आया हुआ है, ऑक्सीजन प्रोड्यूस कर रहा है, कम पानी में भी सरवाइव कर रहा है, जमीन में जो नमक का लेवल है, नमकियात है, उसको भी, उसके असरात को भी कम कर रहा है। और इस पे जो है मैंने मजे की बात है कि हनी बीज के मैंने छत्ते देखे, मैंने वीडियोस बनाई और दी बॉटनिस्ट पेज पे भी डाली।
واسپ کے اس کے اوپر میں نے جو ہے وہ دیکھے گھر کہ جو کسان دوست ایک انسیکٹ ہے جو کیٹرپلرز اور دوسرے جو کیڑے ہوتے ہیں جو فصلوں کو کھاتے ہیں، یہ ان کو جو ہے ان کے اوپر اٹیک کرتا ہے. تو ایسے بہت سارے آرگینزمس اس کے ساتھ فرینڈلی دیکھے. ابھی جو لاک ڈاؤن کے دن چل رہے تھے تو میں جا رہا تھا تو میں نے کئی لوگوں کو دیکھا کہ وہ کونوکارپس کے پتے کاٹ رہے تھے. میں ان کے پاس گیا کہ پوچھا کہ آپ کیوں کاٹ رہے ہیں، یہ تو جو ہے بڑا بدنام درخت ہے، کچھ الرجی کاز کرتا ہے وغیرہ. ان سے بات کری تو انہوں نے بولا کہ بھائی ایسی کوئی بات نہیں ہے، اور انہوں نے میرے سامنے وہ سارے پتے لے کے اپنے جو جانوروں کو کھلائے، بکریوں کو کھلائے، دمبوں کو کھلائے. میں نے اس کی ویڈیو بھی بنائی اور ویڈیو میرے پیج پہ بھی موجود ہے. بالکل صحیح بات ہے، بالکل صحیح بات ہے. اس کے کمرشل بینیفٹس بہت زیادہ ہیں. اس کی لکڑی بہت ایکسپینسو بک رہی ہوتی ہے کراچی شہر میں. اس کے فوڈر کے طور پر اس کے پتوں کو استعمال بہت کرتے ہیں. لیکن ایک مسئلہ جو اپوزیشن کہتی ہے وہ تو وہی کا وہی ہے، اور وہ لاجیکل بھی ہے، کیونکہ ابھی مونوکلچر پلانٹنگ ہوئی ہے. جہاں جہاں صرف کونوکارپس ہے وہاں ان کی روٹس جو ہے، اچھا پانی بارش تو ہوئی ہے اس دفعہ تھوڑی زیادہ ہوئی ہے، لیکن اب پانی چلا گیا. اب جب اس کو پانی نہیں ملے گا تو وہی روٹس جو ہے پانی کی تلاش میں پھیلتی جائیں گی روڈز کے نیچے، پائپس میں. تو اس کو کیسے کنٹین کیا ہے؟ یہ میں بتاؤں کہ یہ سارے درختوں میں، یہ سفیدے کے اندر، ایکلیپٹس کے اندر بھی ہے. اور یہ جو گلموہر ہے، جو بنیادی طور پہ گلموہر یہاں کا نہیں ہے، جس کو ڈیلونکس ریجے کہتے ہیں، یہ میڈاگاسکر کا ہے، افریقن سائڈ کا، میڈاگاسکر کی پٹی پہ ہے. تو یہ اس میں بھی یہ خصوصیات ہے، وہ ورٹیکل نہیں جڑیں جا رہی ہوتی ہیں بلکہ ہارزونٹل جا رہی ہوتی ہیں. اگر گلموہر کو روڈ کے کنارے لگائیں تو سارے فٹ پاتھ اکھڑے پھڑے ہوئے ہوتے ہیں. میں نے کونوکارپس کے کیس میں یہ نہیں دیکھا، اور گلموہر کے کیس میں یہ دیکھا ہے میں نے کہ گلموہر کی اتنی ورٹیکل برانچز ہوتی ہیں روٹس کی کہ وہ سارے جو فٹ پاتھ ہے، بنے ہوئے فٹ پاتھ ہیں اور جس میں ٹریول کرتے ہیں، وہ اکھڑے ہوئے ہوتے ہیں. تو یہ کمپیریٹیولی یہ صرف ایک مافیا نے ایک شور کیا ہوا ہے کہ جناب اس کی جڑیں پھیلتی ہیں. سارے درختوں میں یہ صورتحال ہوتی ہے کہ پانی کی تلاش میں وہ نکلتے ہیں. یوکلپٹس کو پانی نہیں دے، 30 میٹر تک چلا جاتا ہے. اس کی جڑیں تو 6-7 میٹر میکسیمم جو ہے، اگر آپ ابھی بھی گوگل آؤٹ کر لیں تو میکسیمم اس کی جڑیں 7 میٹر تک جا رہی ہیں. اسی طرح سے پروسیپس جولی فلورا جس کو دیوی کہتے ہیں، وہ 30 میٹر تک اس کی جڑیں جاتی ہیں، اسپریڈ ہوتی ہیں، ہاریزونٹل اسپریڈ ہے. اسی طرح سے یہ ٹرمینیلیا کے میں ایک ٹری کو دیکھ رہا تھا، اس کا جو اسپریڈ ہے جڑوں کا وہ بھی 25-30 میٹر تک ہے. سفیدے کا اسپریڈ ہے 25-30 میٹر تک. تو اس کا اسپریڈ اتنا زیادہ نہیں جتنا شور کیا ہوا ہے. تو یہ ویلڈ پوائنٹ نہیں ہے ان کا، لوگوں کا، کہ جناب اس کی جڑیں بہت پھیلتی ہیں. یہ اتنا زیادہ ویلڈ پوائنٹ نہیں ہے. یہ بھی اگین ریومر ہے. اور اس کی اسٹڈی جیسا میں نے کہا کہ ابھی ایک پیپر صبح پڑھ رہا تھا کہ اس کے اندر کہہ رہے تھے کہ 3 سے 4 میٹر جڑیں جا رہی ہیں. تو یہ بھی ایک ریومر ہے. جس طرح سے اس کی ریومر جو ہے ختم ہوئی کہ جناب اس کے پالن کی وجہ 22 لاکھ درخت لگے ہوئے ہیں کراچی شہر میں. اب بتائیے پالن کی وجہ سے تو میں بھی کھانس رہا ہوتا، سارے لوگ کراچی کے کھانس رہے ہوتے. دلی والی صورتحال ہوتی کہ وہاں تو ڈیزل کی ایمیشن کی وجہ سے کھانس رہے ہوتے سارے لوگ اور برونکائٹس کا شکار ہوتے ہیں. یہاں تو 22 لاکھ درخت لگے ہوئے ہیں. آپ اس کا اسٹریٹ اوے بہت سادہ سا طریقہ ہے کہ ہاسپٹل کی جا کے لسٹ دیکھ لیجئے کہ کونوکارپس لگنے سے پہلے کتنے الرجک پیشنٹ آئے، جو لنگس کے الرجک ہیں، برونکائٹس ہیں، اور کونوکارپس کے بعد کتنے آئے، کتنا ڈفرینس ہے. ایسی کوئی صورتحال ہاسپٹل رپورٹ نہیں کر رہی کراچی شہر میں، یہ مافیا رپورٹ کر رہا ہے. اور میں اس بارے میں بہت کلیئر ہوں کہ نہ اس سے الرجی ہو رہی ہے اور نہ اس کی جڑیں اتنی پھیل رہی ہیں. ہاں یہ ہوتا ہے کہ آپ گھر میں لگا لیں، پانی کی ٹینکی کے ساتھ لگا لیں، تو وہ تو آپ برگد کو لگا لیں، پیپل لگا لیں، آپ نیم لگا لیں، وہ سب سارے کے سارے درخت وہ پانی کے ٹینکی کو، اس کی دیوار کو پھاڑ کر اندر چلے جائیں گے. یہ کونوکارپس کے ساتھ بھی ہوا ہے. تو کونوکارپس کا وہ ہے اتنا ایگریسو جڑیں نہیں ہے جتنا شور کیا ہوا ہے لوگوں نے. مثالیں دی جاتی ہیں قطر کی، دبئی کی، عراق کی، ان جگہوں پہ یہ میسو اسکیل پہ، کیونکہ یہ درخت بڑا زبردست درخت ہے. اس حوالے سے میں بتا دوں کہ یہ ڈراٹ ریزسٹنٹ بھی ہے. ایک طرف پانی شارٹیج ہے، بالکل نہیں ہے پانی، بہت اچھی گروتھ ہوتی ہے. ایک طرف واٹر لاکڈ ہے، یعنی پانی بہت زیادہ ہے، واٹر لاکڈ ہے، سلائن ہے، واٹر لاکڈ ہے، اس میں بھی بہت اچھی گروتھ ہو رہی ہے. اور ڈرائی سیزن ہے، اس میں بھی بہت اچھی گروتھ ہو رہی ہے. تو اس کی ورسٹیلٹی جو ہے کہ یہ بہت طرح کے انوائرمنٹ میں اس کی گروتھ بہت اور تیز ہوتی ہے، آہستہ نہیں ہوتی، بہت تیز اگرا ہوتا ہے یہ. تو اس کی جو ورسٹائل ہونے کی وجہ سے اس کو ان جگہوں پہ، مڈل ایسٹ میں بھی،
कराची में भी और पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में भी लगाया है, लेकिन मेरा सिर्फ एतराज़ इस बात पर है कि जनाब इसकी किसी भी प्लांट की, इसकी नहीं, आप नीम की मोनोकल्चर ना करें। आप यहाँ पर सुहाजना की फली जिसको कह रहे हैं मोरिंगा, उसकी इस वक्त मोनोकल्चर इस वक्त कराची में कर रहे हैं। ये बहुत बड़ी तादाद में मैं देख रहा हूँ कि जी सैकड़ों की तादाद में ये पार्क से लेकर जा रहे हैं। मेरा एतराज शदीद किस्म का ये है कि इसको अगेन उसी स्टेज पर ना ले जाएं कि जहां मोनोकल्चर्ड हो और ये प्रॉब्लम फिर हो जाए अगले 10 साल के बाद, जैसा 2005 और 4 में यूकलिप्टस को, 2004 और 5 में सफेदे को हटाने की वजह सबसे बड़ी यही थी कि वहां भी पाइपलाइंस और वहां भी सारे वाटर जो टैंक्स थे उसको वो डैमेज कर रहे थे। आज कोनोकार्पस के केस में भी उसको डैमेज कर रहे हैं, कोनोकार्पस की भी के ऊपर भी यही इल्जामात हैं। और अगेन ये जो मोरिंगा है इसके साथ भी यही होगा अगले चंद सालों में, 10-12 सालों में, जब ये बड़े हो जाएंगे कि मोरिंगा को काटो, पता नहीं है इसकी लकड़ी की कितनी वैल्यू है मुझे नहीं मालूम, लेकिन ये वैल्यूज हैं, टिम्बर की वैल्यूज हैं, जिसकी वजह से ये जो हाइप क्रिएट की जाती है। जी तो मोरिंगा तो सुपर फूड है, खाने के लिए, खाने के लिए इस्तेमाल नहीं है। जरूर मैं ये आपके जरिए ये मैसेज देना चाहता हूँ लोगों को कि जिन मोहल्लों में ये, क्योंकि ये एक कॉन्स्पिरेसी तो है, लोगों ने हाइप क्रिएट करके इस दरख्त को काटेंगे, चाहे उनको से पैसे कमाना चाहते हो या किसी से बुग़्ज़ हो या किसी कोई मेंटिलिटी हो। आप कम्युनिटी को क्या मैसेज देंगे कि अगर आपके मोहल्ले में, मैं ये नहीं कहता कि आप कहीं दूर जाके कोई एक्शन लें, आपके मोहल्ले में आपको लोग जानते हैं, वहां पे अगर कोई कोनोकार्पस को डैमेज करने आ रहा है, काटने आ रहा है, तो कम्युनिटी को पार्टिसिपेट करना चाहिए। ज़हूर? बिल्कुल, मैं तो इवन अपने मोहल्ले में कई जगहों पे गया हूँ और जो रिसर्च पेपर्स मेरे पास हैं उसी को लेके सामने रख के बात की है, और जो सही इमेज है जिस तरह डॉक्टर साहब कह रहे हैं वही मैंने सेम प्रेजेंट किया है, और उनकी बातों से ही नतीजा निकलता है डॉक्टर साहब की कि ये अल्लाह की नेमत है। अगर थोड़ा सा इस पे आप गौर करें तो अल्लाह की नेमत है। पानी नहीं अवेलेबल, ड्रॉट की जो है वो हालात है, तो तब भी ये पौधा सही चल रहा है। आपकी जमीन में सेब है, वाटर लॉग वगैरह, तो तब भी पौधा अच्छा चल रहा है। पानी अगर आपके पास जो है वो खारा है तो तब भी पौधा अच्छा चल रहा है। तो ये तो एक अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत हुई। सही। तो लोगों को चाहिए कि वो अपने इलाकों में कम्युनिटी के तौर पर इस बात का ख्याल रखें कि कोई भी आपकी तरह इलाके में आकर कोई भी गलत बात कह के, कोनोकार्पस क्या, कोई भी किसी भी दरख्त को ना काटे। इस कम्युनिटी को अपने जो जनरल पब्लिक जो है वो इसको इतना नहीं काटती, सिर्फ डिस्कस करती है। जो काटते हैं वो कोई और है। बिल्कुल हाँ, जो काटते हैं मतलब मेरी गली में लगा हुआ या मेरे मोहल्ले में, तो हमें ख्याल करना है ना कम्युनिटी को। सर उनके पास कहने को तो बजट नहीं होता, लेकिन कोनोकार्पस काटने के लिए उनके पास सब कुछ मौजूद होता है, गाड़ियां भर भर के ले जा रहे होते हैं। जी डॉक्टर साहब, जी सही कह रहे हैं कि कम्युनिटी को कैसे पार्टिसिपेट करना चाहिए। अच्छा ये जी हाँ। जी पहले कम्युनिटी की बात। कम्युनिटी पार्टिसिपेशन जरूरी है। कम्युनिटी को कम से कम उसके ट्री के बेनिफिट्स का पता होना चाहिए। जनरली मैंने देखा है लोगों को इतना मालूम नहीं होता कि दरख्तों के फायदे क्या हैं, और दरख्त के अंदर इटसेल्फ भी जितने लोगों के थ्रू, मुख्तलिफ मीडिया के थ्रू के दरख्तों के फ़ायदे क्या हैं और दरख्त क्यों लगाना ज़रूरी है, ये इसका जानना ज़रूरी है कम्युनिटी लेवल पे। और उनकी इसी वजह से पार्टिसिपेशन जब होगी जब उनके समझ में बात आएगी। कम्युनिटी लेवल पे ये थोड़ी सी अवेयरनेस की प्रॉब्लम है कि ये दरख्त करते क्या है। वो जस्ट अगर कोई हॉकर है वहाँ खड़ा हुआ है, साए में खड़ा हुआ है, बस स्टॉप, पहले तो बस स्टॉप्स होते थे, बरगद के दरख्त थे, नीचे बस स्टॉप होते थे कराची शहर में, अब वो नज़र नहीं आते। अब तो बसें नहीं है तो बस स्टॉप्स भी नहीं है, ये भी एक मसला है। तो वो जो बरगद के दरख्त थे या पीपल के दरख्त थे, उनका साया होता था और उन साये पे खड़े होते थे। अभी घर से निकले हैं पूरे, अगर आप स्टॉप तक चले जाएं वॉक करते हुए, तो पता चलेगा कि दरख्त ही नहीं है। तो सबसे पहली चीज़ ये कि कम्युनिटी को इस बात का एहसास दिलाया जाए कि दरख्त सिर्फ ये नहीं करते कि वो साया देते हैं, वो ऑक्सीजन देते हैं। दरख्त ये नहीं करते कि सिर्फ साया देते हैं, ऑक्सीजन देते हैं, बल्कि वो अर्बन हीट आइलैंड इफेक्ट, जो शदीद गर्मी हो जाती है जिसमें बॉडी डिहाइड्रेट हो जाती है, और वो खासकर हमारे जैसे शहर में जहाँ की गर्मी बहुत ज़्यादा होती है और सूरज जो है, जैसे आजकल अक्टूबर के महीने में भी गर्मी बहुत है,
तो इसका सबसे बड़ा फायदा ये होता है कि देखें ना, 2015 की बार बार रिपोर्ट मिसालें देता हूँ कि 1000-1200 लोग डेथ हो गई सिर्फ डिहाइड्रेशन की वजह से, कि वो उतर रहे, पहला रमजान का पहला दिन था, रोजा था और साया नहीं था, वो अगर बस से उतर रहे थे और घर तक पहुंचने में वो अगर चंद मीटर का अगर फासला है, 100-150 मीटर का फासला है, तो वो धूप में बिल्कुल परेशान होकर के घर पहुंच रहे हैं और रोजा रखा हुआ है, अब कर नहीं सकते। तो डिहाइड्रेशन, ये जो अर्बन हीट आइलैंड है या हीट वेव है, इसको कंट्रोल करने के लिए भी जरूरी है। तो पब्लिक पार्टिसिपेशन का होना, उस जगह के पार्टिसिपेशन का होना, मोहल्ले का मोहल्ले लेवल पे, कम्युनिटी लेवल के ऊपर, मोहल्ले लेवल पे ऊपर, और ये जो है टाउन लेवल पे ऊपर, तहसील लेवल के ऊपर लोगों को अवेयर हो, उनको शामिल करें, वहां के लोगों को शामिल करें, तो फिर वो केयर भी करेंगे। जब शामिल करेंगे तो केयर भी। डॉक्टर साहब, ये आपने जो बात की ना कि ये माजरत के साथ बात काटते हुए कुछ बातें ऐड करना चाहूंगा। जी बिल्कुल। कई ममालिक गया हूँ और वहाँ के लोगों से मुझे इस दरख्त का नाम तो बता दे, मुझे इसके बारे में तो थोड़ा बता दे, उन लोगों को नहीं पता होता। तो वहाँ पे जो ये ग्रीनरी मेंटेन करना, ये गवर्नमेंट के इदारों का काम होता है। मेरे पेज पे वीडियोस मौजूद है, मैंने बनाई है, तो लोगों से बातचीत किए, उन्हें पता ही नहीं होता था कि भाई ये दरख्त होते थे, वही पानी देते थे, वही मेंटेन करते थे। अब यहाँ पे आप लेकिन जरूर लोगों को ये काम है ग्रीनरी का। लोगों को ये ना पता हो कि ये दरख्त कौन सा है, लेकिन उनको इस दरख्त की अहमियत का पता है, उनको इसकी बेनिफिट्स का पता है, उनको पता है कि ये एनवायरनमेंट को कितना सपोर्ट कर रहा है। तो यहाँ यूरोप में इतनी धूप तो होती नहीं है, लेकिन फिर भी उनको एनवायरनमेंट, ऑक्सीजन और सबसे बड़ी बात कि जो आपकी रिक्रिएशन है, ब्यूटी है, दरख्त जो है एक बहुत ही अवेयरनेस अब बहुत आ गई है। जो है कई हमारे साथी हैं, कई सारे लोगों ने जो है वो इस पे काम किया है। अब तो आप शायद बच्चे के से भी जाके पूछ लेंगे ना, तो वो भी आपको बता देगा उंगली खड़ी करके कि ये कोनोकार्पस है, ये सुहाजना मोरिंगा है, ये नीम है। ये बिल्कुल। लेकिन अगेन मैं कहूंगा कि जो काट रहे हैं उनके पास ग्रीन कार्ड है, वो जनरल पब्लिक नहीं है, वो खास लोग हैं। मैं इस चीज पे जोर दे रहा हूं। ये दुरुस्त बात है। नहीं, लेकिन एक पब्लिक से भी है, पब्लिक पावर भी है। जब भी मैं कह रहा हूं कि अपने मोहल्ले के लेवल पे, अपने टाउन के लेवल पे जो है लोग, अगर 6 लोग 7 लोग, अवाम हमारे साथ खड़ी हुई है। अवाम ने जो है हम सबके वीडियो के रेफरेंसेस दिए, रिसर्च रिपोर्ट्स तो मैंने बहुत सारी बांटी है, लोगों ने वो तक दिखाई है, और लोगों ने तो यहाँ तक उनकी जो गाड़ियां हैं जिनमें उन्होंने कटी हुई लकड़ियां रखी थी, उन्हें जलाया तक है। सोशल मीडिया पे वीडियोस भी मौजूद है, लेकिन ये लोग बाज आने वाले नहीं है सर। इन्हें पुलिस की प्रोटेक्शन हासिल है। आप जो है कभी दरख्त कट रहे हो ग्रीन बेल्ट पे, तो आप जाए उनसे बात करके देखिए, पुलिस फ्रंट पे आ जाती है, बात करने नहीं देती। हमारा रोना ही यही है सर, रोना ही यही है सर। मैंने मारे खाई है सर, मैंने मार खाई है, मैंने पुलिस से मार खाई है। मैं दरख्त के आगे खड़ा हो गया था, मैंने कहा मैं काटने नहीं दूंगा। मैंने कहा एज अ बॉटनिस्ट, ये रही रिसर्च पेपर्स, ये रही हकीकत, ये रही सच्चाई कि गलत कर रहे हो, क्यों काट रहे हो। लेकिन वही बात उन्होंने की कि जड़ें इसकी फैल रही हैं, लोगों को सांस की बीमारी हो रही है, नहीं हटा तो मैंने मार खाई है सर, मैं नहीं रोक पाया। वायलेंस के लिए तो बिल्कुल मैं आपको नहीं कहूंगा कि आप कोई सीधा फिजिकल क्लैश में जाए। मैं मोहल्ले की सतह पे इसलिए कह रहा था सर कि मैं नहीं लड़ा, मैं सिर्फ दरख्त के आगे खड़ा हो गया कि मैंने कहा इसको काटना नहीं है, ये आने वाली नस्लों के लिए इसने ऑक्सीजन बनानी है। भले आप और दरख्त लगा लो, जब अपने मकामी बहुत सारे लगा लो, चलो भले फिर हमारे 3-4 करोड़ का टारगेट अचीव हो जाए, तो फिर भले 22 लाख कोनोकार्पस काट भी दो, मसला नहीं, लेकिन पहले अपने मकामी दरख्त लगाओ तो सही सर। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, वायलेंस के मैं भी अगेंस्ट हूँ, लेकिन बहुत बचाने की हर तरीके से कोशिश करी। मैं जिस हद तक जा सकता था, जा सकता हूँ, मैं कर रहा हूँ। सिंबॉलिक एफर्ट थी, आपने कोशिश की। मैं मोहल्ले की सतह पर यही कह रहा था कि मोहल्ले में सब आपको जानते हैं, इवन मोहल्ले में जो थाना होता है, वहाँ का एसएचओ, वहाँ के उन लोगों से भी मिला जाए, उनको बताया जाए, तो वो भी आपको सपोर्ट करेंगे। हर जगह अच्छे बुरे लोग होते हैं,
اور پولیس میں میں خاص طور پہ جس کنڈیشن میں ہماری پولیس کام کر رہی ہے نا تو وہ تو سلیوٹ کے قابل ہے. مطلب وہ بہت ہی اچھے لوگ ہیں اگر آپ ان کو انڈرسٹینڈ کریں اور وہ آپ کو انڈرسٹینڈ کر لیں. تو پہلے تو ریلیشن شپ کی بات کریں. ضرور آپ کیونکہ ایکٹیوسٹ ہیں میں آپ کو یہ ایڈوائز کروں گا کہ آپ ہر پولیس جس محلے میں جس جہاں پہ بھی آپ کا تھانہ ہے اس سے آپ اپنی ایک ریلیشن شپ قائم کریں. وہ آپ کو جانتے ہیں, جانتے بھی ہوں گے یقیناً ظہور کو بہت سارے لوگ. یہ ڈاکٹر صاحب یہ جو درخت کاٹنا ہے, سوال یہ ہے کہ یہ درخت کاٹنے کا کام کون سا ادارہ ہے, کس کے پاس اتھارٹی ہے کہ درخت آ کے آپ کوئی بھی جو وجہ کی وجہ سے درخت کاٹ لیں, یا پھر اگر کوئی درخت کاٹ رہا ہے تو روکنے والا کوئی لیگلی کون لوگ ہیں جو, مطلب میں اور آپ تو نہیں روک سکتے نا. ہاں یہ درخت کاٹ رہا ہے کوئی تو یہ تو مطلب میرا تو اختیار نہیں ہے, میں تو صرف اس سے ریکویسٹ کر سکتا ہوں نا. یہ ہارٹیکلچر ڈپارٹمنٹ ہے KMC کا, وہ ذمہ دار ہے درخت لگانے کا بھی اور درخت کو کاٹنے کا بھی. لیکن یہاں پر لا موجود ہے لیکن افیکٹو نہیں ہے. 1992 کا ایکٹ ہے اور کٹنگ آف ٹریز پروہیبیشن ایکٹ 1992, اس میں واضح طور پر اس پہ سزا ملی ہے. کراچی سندھ میں مجھے نہیں پتا, میں دیکھ رہا تھا پنجاب میں تو باقاعدہ سزا ملی ہے کہ جی 25,000 روپے کورٹ نے, عدالتوں نے سزا دی ہے کہ درخت کاٹیں گے تو 25,000 روپے اور 30,000 روپے اس طرح کا. میں ہو سکتا ہے کہ موجود ہو سندھ کے اندر کہ سزائیں ملی ہوں, تو سزا ہوتی ہے یہاں پہ. مطلب قانون موجود ہے, وہ اس کی امپلیمنٹیشن نہیں ہو رہی ہے یا وہ افیکٹو نہیں ہے, یا اپریٹس جو ان کو کام کر رہا ہوتا ہے وہ افیکٹو نہیں ہے, میں یہ کہوں گا. لیکن قانون تو ہے لیکن قانون اتنا افیکٹو نہیں ہے اتنا زیادہ, اور قانون کو وضاحت کی ضرورت بھی ہے کہ جناب وہ ادارے کون کریں گے کیا کریں گے, اس کی کلیئرٹی اس میں نہیں ہے. ایک چھوٹا سا ایکٹ ہے, میں اس کو پڑھ رہا تھا, 4-5 صفحے کا ایکٹ ہے, اس میں ساری تفصیل ہے. تو یہ چیز موجود ہے کہ درخت کو کاٹنا منع ہے, قانونی طور پہ منع ہے. لیکن وہ کہ یہ ہارٹیکلچر ڈپارٹمنٹ رسپانسبل ہے, KMC کا ہارٹیکلچر ڈپارٹمنٹ کہ وہ اگر چاہے تو درخت کہیں کوئی کنسٹرکشن ہو رہی ہے تو وہ کاٹے, اور اگر کوئی کاٹ رہا ہو تو اس کو روکنے کے لیے بھی وہی ادارہ مجاز ہے. وہی ادارہ موجود ہے, لگانے کے لیے بھی وہی ادارہ موجود ہے کہ وہ ذمہ دار ہے اس چیز کا کہ جناب میرے پڑوس میں کوئی میرا پڑوسی درخت کاٹ رہا ہو تو میں فون کر دوں ہارٹیکلچر ڈپارٹمنٹ میں کہ وہ افیکٹو نہیں ہوں گے وہاں کوئی نہیں آئے گا, کوئی بھی نہیں آئے گا. پولیس کو شاید کر دیں تو وہ آ جائے اس کی موبائل, لیکن وہ ایک چھوٹا سا ادارہ ہے, وہ نہیں آئے گا, بالکل نہیں آئے گا. یہاں سسٹم سیٹ اپ ایسا ہے, لا انفورسمنٹ ادارہ نہیں ہے نا, وہ تو بس میں کھل کے بات کرتا ہوں کہ اگر وہی ادارہ ناجائز کاٹ رہا ہو اور اس کے ساتھ پولیس کھڑی ہو اور ان کے پاس لیٹر ہو تو کہاں جائیں گے. یہ تو ایک الگ سچویشن, صحیح کہہ رہے ہیں آپ کے, وہی آ کے سر میں نے فیس کیے, اپنی آنکھوں سے دیکھیے سر, ویڈیوز بنائی. لا موجود ہے, اگین میں کہوں گا کہ لا موجود ہے رائٹ. اس کے باوجود لاکھوں درخت کراچی شہر میں کٹے ہیں, کوئی ہزاروں کی تعداد میں. اب فگر بتائیں تو 10,000 20,000, یہ ڈاؤن میں رپورٹڈ ہے کہ جناب ہزاروں کی تعداد میں درخت کٹے ہیں. ان کو فالو بھی کیا ہے, لیکن اس کا کیا ہوا, نتیجہ کیا ہوا, زیرو. ڈاکٹر صاحب ٹائم ہمارا تقریباً ختم ہونے کو ہے. ہم آخری میسج آپ سے اور ضرور آپ سے, آپ کیا میسج دینا چاہتے ہیں کونو کارپس کے لیے, لوگوں کے لیے, کمیونٹی کے لیے؟ اچھا, میں یہ بتاؤں گا کہ کونو کارپس کے سنگل ٹری کو بھی شہر کراچی سے نہیں کاٹیں, کیونکہ یہ جو ایکولوجیکل بینیفٹس ہیں وہ تقریباً ساری کی ساری ایکولوجیکل بینیفٹس یہ پہنچا رہا ہے رائٹ. یہاں پر جو ایشو آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ مونو کلچر پلانٹنگ کی وجہ سے, اور مونو کلچر پلانٹنگ آئندہ کے لیے بھی نہیں ہونی چاہیے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس درخت کو کاٹ دیا جائے, بلکہ بہت سارے اسپیسز خالی پڑے ہوئے ہیں, بہت سارے ٹاؤنس ہیں. میں نے خود دیکھا ہے 18 ٹاؤن کی بچوں سے, اپنے اسٹوڈنٹ سے ورک کروایا, پورا ڈیٹا میرے پاس, پارک کا بھی اسٹریٹس کا بھی ڈیٹا موجود ہے, کچھ پبلشڈ ہے کچھ ان پبلشڈ ہے. ان کے اندر اسپیسز بہت ہیں, جگہیں بہت ہیں. اگر یہ 22 لاکھ ہیں تو 1 کروڑ کے قریب پودے لگ سکتے ہیں. آپ مختلف اسپیشیز کو لگائیں, اور یہ اس وقت ہوا بھی ہے. یہ بتا دوں میں, ہماری جو مونو کلچر پلانٹنگ کے خلاف اتنی جو ہماری کیمپین چلی ہے اور اخبار میں اور مختلف میڈیا میں ہم لوگ بولتے رہے, اس کا فائدہ بھی ہوا ہے, کیونکہ یہ ہل پارک ہے. جو ہل پارک یہاں پر بن رہا ہے کوئی 62 ایکڑ زمین پہ, PCHS کے ساتھ, قائد اعظم کے مزار کے ساتھ, اور اس میں انہوں نے مونو کلچر پلانٹنگ نہیں کی ہے. کوئی 30-40 جی
किडनी हिल पार्क आई थिंक, नो 62 हजारों दरख्त वहां लगाए हुए हैं और वेरिड स्पीशीज। मैंने विजिट किया उस इलाके का, मैं गया था देखने, तो वो खासी बड़ी तादाद में, कोई एक सिंगल ट्री वहां पर बड़ी तादाद में नहीं है, क्योंकि जब उसकी एक ट्री लगाया हुआ है इस वक्त, अगर मोरिंगा लगा हुआ है तो कोई 12-15 स्पीशीज के बाद दूसरा मोरिंगा लगा हुआ है, ये मैंने देखा है। तो इस वक्त एक चीज चली जरूर है कि और हम बार बार ये हम भी कह रहे हैं कि मैं भी कह रहा हूँ कि मोनोकल्चर प्लांटिंग को अवॉइड करें। कोनोकार्पस को, ये पैगाम है मेरा कि कोनोकार्पस को नहीं, कोनोकार्पस के सिंगल ट्री को भी ना काटें। ये सारे बेनिफिट्स दे रहा है जो एनवायरनमेंट को बेनिफिट्स चाहिए प्लांट से, पौधों से, ये सारे बेनिफिट्स। अगर आप दूसरी स्पीशीज लगाना शुरू करेंगे तो ये 22 लाख न्यूट्रलाइज हो जाएंगे, कहीं भी पता भी नहीं चलेगा। अगर ओवर रिप्रेजेंटेशन है, करंटली हम कहते हैं ओवर रिप्रेजेंटेशन है कोनोकार्पस की, ये कम हो जाएंगी। अभी कम हो जाएंगे, सही बात, 62% दूसरे 1% एग्जैक्टली, कि अगर हम 22 लाख या 50 लाख और ट्रीज लगा दें डिफरेंट, तो ये न्यूट्रलाइज हो जाएंगे, ये पता भी नहीं चलेंगे कि ये कोनोकार्पस है या नहीं है, मिक्स हो जाएंगे। ज़हूर, लास्ट मैसेज। जी, मैं तो यही कहूंगा कि मैंने तो अपनी जिंदगी में एक भी कोनोकार्पस नहीं लगाया, तो और मैं यही कहूंगा कि हर दरख्त जो है वो फायदेमंद होता है। अब बिल्कुल ये मोनोकल्चर नहीं होना चाहिए, और खुसूस तौर पे जो हमारा एक सरकारी इदारा है फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, उनको चाहिए कि कोनोकार्पस के मजीद पौधे बनाना बंद कर दें। गवर्नमेंट लेवल पे पौधे बनाए जा रहे हैं, और हमारी जो अपनी नेटिव स्पीशीज हैं या एग्जॉटिक स्पीशीज हैं, सबके सबको लगाएं। हमारी ग्रीन बेल्ट्स जो है वो ज्यादातर खाली पड़ी हैं, हमारे पार्क्स खाली पड़े हैं, साइड बेल्ट्स और हर जगह पे जगह मौजूद है, घर के अंदर घर के बाहर जगह मौजूद है। आए बॉटनिस्ट, दूसरे हजरात जो है एक्सपर्ट हैं, वो सब हाजिर है, उनसे पूछें, मशवरा करें, हाजिर है, हमारी कोई फीस नहीं है, ना कोई चार्जेस है, हर प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल हूँ। अब बिल्कुल जब चाहे राब्ता करें, किसी भी दरख्त के हवाले से कोई भी सवाल हो, कोई मालूमात हो, आपने किचन गार्डनिंग के हवाले से पूछना हो, अर्बन फॉरेस्टेशन के हवाले से वो करना हो, ग्रीन बेल्ट्स पे काम करना हो, कुछ भी हो, मैं हाजिर हूँ। लेकिन लिहाजा किसी भी दरख्त को काटे नहीं अफवाहों की बुनियाद पे। पहले जो फील्ड के बंदे हैं उनसे जाके मशवरा कर ले, हकीकत पूछ लें, और जो मीडिया पे या न्यूज चैनल पे जो अफवाहें चलती हैं पहले उसकी तस्दीक करवा लें। जरूरी नहीं कि वो सच हो, जब तक कोई फील्ड का बंदा जो है वो बात ना करे उसमें। बहुत शुक्रिया नाजरीन। आखिरी बहुत इंपॉर्टेंट बात, जो कुछ मीडिया पे आता है, जिस तरह से हम पॉलिटिक्स को नॉन सीरियस लेते हैं, इसी तरह किसी भी प्रोपेगेंडे को बिना किसी एक्सपर्ट से तस्दीक किए हुए उसके ऊपर बिल्कुल यकीन नहीं करें। स्पेशली कोनोकार्पस के ऊपर रहम करें। सिर्फ 22 लाख दरख्त हैं, ये कोई बहुत बड़ी फिगर नहीं है। कराची बहुत बड़ा है, कराची में बहुत जगह है जहाँ पे हम बहुत सारे नेटिव प्लांट्स लगा सकते हैं, और कुछ ही अरसे में, कुछ सालों में ये 22 लाख उन करोड़ों दरख्तों में गुम हो जाएंगे, और आपको ये एक अलग से खड़े हुई कोई मॉन्स्टर चीज नजर नहीं लगेगी। तो इनको ख्याल रखें, इनको काटने से परहेज करें और उसमें रेजिस्टेंस करें, लोगों को मना करें, लोगों को अवेयर करें। तो ये भी उसी तरह के वो दरख्त है, उसी तरह के सारे बेनिफिट्स सोसाइटी को दे रहा है जिसकी जैसा कि कोई और दरख्त दे सकता है। और साथ ही साथ एक और बात भी ऐड करना चाहूंगा सर जी, जाते जाते माजरत के साथ एक बात ऐड करना चाहूंगा कि इस मेहमान दरख्त की खिदमात को माने कि इन्होंने 20 साल या उससे ऊपर तक आप लोगों के लिए ऑक्सीजन बनाई है, जमीनों की इस्लाह की है, जो सॉल्ट का लेवल है वो उसको नीचे तक लेकर गया है, जब जो है वो बारिश एग्जैक्टली उसको कवर किया है, वाटर लॉगिंग में जो है इसने काम किया है, जब शहर में बारिशें नहीं हुई तब भी है ये हरे भरे रहे हैं, इन्होंने आपको साया प्रोवाइड किया है। तो लिहाजा इसके जो है कदर करें, काटे नहीं, और ना कोई दूसरा लगाएं, मिक्स वैरायटी लगाएं, मैं और अपने शहर को ग्रीन करें। कि इसकी कदर उन लोगों को ज्यादा है जो कराची में गरीब लोग हैं, मजदूर हैं, जो दिन भर काम की तलाश में पैदल घूमते हैं, और उनको जब इस कड़ी धूप में कोई कोनोकार्पस नजर आता होगा तो वो यकीनन उसके नीचे बैठकर सुस्ताते होंगे, थोड़ी सी ठंडी हवा लेते होंगे, अपना जो हीट का जो उनके ऊपर जो गुजरती है उसके नीचे सांस लेते होंगे। सबसे ज्यादा कदर मैं समझता हूँ वो लोग जरूर इस कोनोकार्पस की हिफाजत के लिए आगे आएंगे। हमें इजाजत दीजिए, हम फिर अपने नए प्रोग्राम के साथ हाजिर होंगे।
اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. Pakistan Zindabad and Kono Karpas.